मरीजों की जिंदगियों से खिलवाड़ का धंधा, आम गुर्दों की गैर कानूनी ट्रांसप्लांट का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया। गिरोह में सर्जन, डॉक्टर और टेक्नीशियन शामिल। पुलिस जराये के मुताबिक गिरोह में शामिल एक मोटर मैकेनिक ने गुर्दों के 25 ऑपरेशन कर डाले। पंजाब पुलिस की मिली भगत या नाअहली, 2 मुसल्लह अफराद ने दर्जनों मुकदमात में मुलविस सर्जन को पुलिस हिरासत से फरार करवा लिया। चंद रोज कबल पुलिस मुलजिम फवाद मुमताज़ को अटक जेल से लाहौर लाई थी। सर्जन ने मरहूम अदाकार उमर शरीफ की बेटी का ट्रांसप्लांट भी किया था। गैर मेयारी वेस्टर्न इंजेक्शन का स्कैंडल, सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम की ज़ेर सदारत इजलास। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि तहकीकात के बाद हक़ाइक़ अवाम के सामने लाएंगे। मीडिया हमारी बेहतरी के लिए निशानदही करता है। उसका स्टाफ बहुत सारे लोगों को आहिस्ता आहिस्ता प्रोब किया जा रहा है। क्रिमिनल साइड पुलिस देख रही है। पुलिस ने के DIG लेवल किए, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं इनके, इमरान साहब। तो बाकी साइड है गुड क्लिनिकल प्रैक्टिस की, गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस की, वो कमेटी देख रही है, जिसकी अभी 2:30 बजे फिर मीटिंग है, जो तीसरी मीटिंग है। बहुत इम्पॉर्टेंट हम उसमें डिसीजंस लेंगे। एक चीज़ तो क्लियर है कि हमने इसका यूज़ उसी दिन से पिछले एक हफ्ते से रोक दिया हुआ है। आई में अवेस्टिन एक मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ है, जिसका मतलब ये है कि ये कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती है और ये एक बड़ी फाल दवाई है कैंसर के लिए, इसलिए इनको इंट्रावीनस इस्तेमाल नहीं रोका गया ताकि हमारे कैंसर के पेशेंट्स को अनइंटरप्टेड मिलती रहे इसकी। आज शोबे चश्म की वबा में शिद्दत, मरीजों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा होने लगा। लाहौर में 24 घंटे के दौरान 452 मरीज रिपोर्ट हुए। सूबा भर में अमराज़े चश्म के 10,269 मरीज सामने आ गए। सरकारी आई सर्जन्स को 24 घंटे अलर्ट रहने की हिदायत। सूबाई वज़ीर प्राइमरी सेहत डॉक्टर जमाल नासिर ने कहा, हॉस्पिटल्स में आई ड्रॉप्स वाफिर मिकदार में दस्तयाब हैं। अशूब चश्म का मर्ज 10 दिन में खुद ब खुद ठीक हो जाता है। गरीबों का टीका है 28,000 में आप 80 बंदों का इलाज कर रहे हैं, और इसके मुकाबले में जो टीका है वो 32 लाख में आप 80 लोगों का इलाज करेंगे, या 80 लाख में 80 का। तो ये भी जहन में हमें रखना चाहिए कि वो माफियाज भी सरगर्म हो जाते हैं इस मुल्क में, जो चाहते हैं कि गरीबों की दवाइयों को ना बंद कर दिया जाए। तो हम पे बड़ा शुरू से ही प्रेशर था कि इस दवाई को पाबंदी लगाई जाए, लेकिन जाहिर है ये एक मल्टी नेशनल कंपनी है, बड़ी रिसर्च करके आती है, और ये इतनी बड़ी कंपनी है कि ये कई पाकिस्तान को ख़रीद सकती है। तो हमने कोशिश यही की है कि इसमें कि हम इसके बेस से चलें, और हमें अब इंतज़ार उस रिपोर्ट का है जो DTL से इस टीके के हवाले से आनी है। वो इंशाअल्लाह ताला 4-5 दिन तक और फाइनल हो जाएगी। अगर तो वो टीका स्टरलाइज हुआ, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बंदे थे जो अपने सारा मेडिकल कॉम्प्लेक्स पे बैठ के इसकी रीफिलिंग किया करते थे, वहीं कहीं ना कहीं उन्होंने वो प्रॉब्लम की है। डेंगू के वार लगातार शहरी बन रहे हैं मुसलसल वायरस का शिकार। 24 घंटे में 40 नए मरीज रिपोर्ट हो चुके। रवां साल लाहौर में 1,736 अफराद डेंगू का निशाना बने। मुख्तलिफ हस्पतालों में 30 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। डेंगू मच्छर के खात्मे कमीशन ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक, असिस्टेंट कमिश्नर्स के फील्ड में सरप्राइज दौरे। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में डेंगू सर्वेलेंस का जायजा लिया। डेंगू लार्वा बरामद होने वाले घरों में स्प्रे करवाया। पंजाब हुकूमत का आइंदा माह बजट पेश करने का फैसला। सूबाई महकमों को 3 अक्टूबर तक बजट तजावीज़ पेश करने की हिदायत कर दी। नवंबर 2023 से फरवरी 2024 तक का बजट पेश किया जाएगा। चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड का इख्तियारात से तजावुज़ करने का इंकशाफ, तबादलों समेत इंतज़ामी उमूर विफाकी वजारत मज़हबी उमूर में तय होने लगे। सेक्रेटरी बोर्ड, डेप्यूटी सेक्रेटरीज दफ्तरी उमूर से लाइल्म निकले। महकमा मवासिलात और तामीरात का अनोखा इकदाम। एंटी करप्शन मुकदमात में नामजद 25 से ज़ायद अफसरान को प्रमोशन लिस्ट में शामिल करने का इंकशाफ हुआ। 28 असिस्टेंट इंजीनियर्स और OSTs भी प्रमोशन लिस्ट में शामिल।
بورڈ آف ریونیو پنجاب کی عدم توجہی عمارت کی تعزین و آرائش کا منصوبہ 1 ارب سے تجاوز کر گیا۔ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی اجلاس نے PC1 کی منظوری مؤخر کر دی۔ بڑھتی مہنگائی نے ماربل انڈسٹری کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ تاجر برادری بڑھتی مہنگائی سے پریشان، کہا کہ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے سے کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے، گاہک قیمت پوچھ کر لوٹ جاتے ہیں۔ مسلم لیگ نون نواز شریف کے استقبال کے لیے متحرک، کل سے لاہور میں جلوس کا اعلان کر دیا۔ شہر کے مختلف مقامات پر 10 روز تک جلسے کیے جائیں گے۔ شاہدرہ میں کل پہلا پنڈال سجایا جائے گا۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ چیف آرگنائزر نون لیگ نے کہا، پاکستان کی روشن تقدیر میاں نواز شریف سے ہے۔ کلچرل ونگ کی تنظیم سازی سے پنجاب کی ثقافت کو اجاگر کیا جائے گا۔ نون لیگ لاہور کے صدر سیف الملوک کھوکھر نے کہا، 2024 کے انتخابات کی سیاسی پگ نواز شریف کے سر سجے گی۔ 735 تھانے اسپیشل پروگرام کے تحت اپ گریڈ کیے جائیں گے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا فرینڈز آف پولیس سیمینار سے خطاب، کہا پالیسنگ میں خامیاں ہیں، اسے دور کریں گے۔ کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں کا مکمل خاتمہ ہوگا۔ یہاں بیٹھے ہوا کوئی بھی شخص، میرا چیلنج ہے، یہاں بیٹھا ہوا کوئی بھی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ اس کے جاننے والوں میں، اس کے رشتہ داروں میں کوئی ایسا خاندان ہے جس میں منشیات نے اس خاندان کو برباد نہ کر دیا۔ کیا ان ریپسٹ کو، جو ان لڑکیوں کو ریپ کر دیتے ہیں ڈکیتی میں، ان بچوں کو مولسٹ کر کے کھیتوں میں مار کے پھینک دیتے ہیں، یا ایک بٹن دبا کے ایک جنت جو ان کو نہیں ملنی اس کے وعدے کے اوپر 70 80 جانیں لے جاتے ہیں اور سینکڑوں بندوں کو مفلوج کر جاتے ہیں، ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ یہ کہتے ہیں پولیس کرپٹ ہے، تو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس کا جواب دیں گے۔ ہاں، کوئی برا ہوگا تو کھل کے سامنے لا کے اس کو برا کہیں گے، چاہے اس کا کوئی سینئر بھی اس کے ساتھ ہوگا۔ چینی کی قیمت سے متعلق دائر درخواستیں سماعت کے لیے مقرر۔ لاہور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ 2 اکتوبر کو سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کو 30 دن میں درخواستوں پر فیصلہ کرنے کا حکم دے رکھا ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کا کیس لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ جسٹس سلطان تنویر احمد 2 اکتوبر کو درخواستوں پر سماعت کریں گے۔ لیگی رہنما میاں جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب کے خلاف اشتعال انگیز تقاریر کا کیس۔ میاں جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب سمیت تمام ملزمان کو طلبی کے نوٹس جاری کر دیے گئے۔ سماعت 14 اکتوبر تک ملتوی۔ جناح ہاؤس جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں بڑی پیش رفت۔ میاں اسلم اقبال، حماد اظہر، فاروق حبیب، مراد سعید اشتہاری قرار۔ علی امیر گنڈاپور، زبیر خان نیازی، کرامت کھوکر بھی اشتہاریوں میں شامل۔ نیشنل آئل پائپ لائن سسٹم کی سیکیورٹی اور سیفٹی کے لیے پالیسی منظور۔ محکمہ داخلہ پنجاب کو پاک عرب ریفائنری کمپنی نے ڈرافٹ پالیسی پیش کی تھی۔ پارکو کی جانب سے صوبائی ڈیزاسٹر رسپانس پلان بھی پیش کیا گیا تھا۔ والٹ سٹی اتھارٹی کو 150 افراد کی بھرتی کی اجازت مل گئی۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے 250 افراد بھرتی کرنے کی تجویز مسترد کی تھی۔ اتھارٹی لاہور، فیصل آباد میں تعمیر اور بحالی کا کام کرے گی۔ محکمہ معدنیات کا قیمتی پنک راک سالٹ پلانٹ تشکیل۔ سیکرٹری معدنیات پنجاب نے کہا کہ ہمالین پنک راک سالٹ کے ذخیرہ عطیہ خداوندی ہے۔ قیمتی ذخائر کی نیلامیوں سے آئندہ 2 سال میں 100 ارب کی بولیوں کا تہمینہ متوقع۔
सुपीरियर कॉलेज फॉर वेमेन कलमा चौक में सालाना मुकाबले हुस्न करात और नात का इनेकाद। डीन एंड डायरेक्टर सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर आबिदा अब्दुल खालिक की बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। तलबा ने बारगाह रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया नात पेश करके खूब दाद वसूल की। तकरीब में प्रोजेक्ट डायरेक्टर सुपीरियर ग्रुप हामिद यूनस खान और रीजनल डायरेक्टर भी शामिल थे। और एक्सपो सेंटर में 11वीं वेमेन एंटरप्रेन्योर नुमाइश लाहौर समेत मुल्क भर से एंटरप्रेन्योर्स खातीन ने स्टॉल्स लगाए। पंजाब सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट सनत के ज़रिए तमाम